العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد المصطفى وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الشرفاء إنهم سفينة النجاة ومصباح الهدى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين محمد بلندر صلوات نعرہ حیدری کتاب اور قرآن کے عنوان پر گفتگو کے سفر کی تیسری منزل سے گزرتے ہوئے آپ سے ملتمس ہوں کہ سوچنے کا تار ٹوٹنے نہ پائے اور ہر سانس میں اللہ کا شکر ادا کیا جائے کہ اس نے ہم کو انسان خلق دیا. انسان رب العالمین کے اس شاہکار کا نام ہے، اس تصویر کا نام ہے جس کے لیے اس کو انگنت تصویریں خلق کرنا پڑی. اس نے انسان کو خلق بھی کیا اور اس کی ہر ضرورت اس سے پہلے پیدا فرما دی. اس نے اس کے لیے زمین کا فرش بچھایا، آسمان کا شامیانہ لگایا، آفتاب و مہتاب کی قندیلیں روشن کی، کائنات کو اس طرح سجایا جیسے کوئی میزبان مہمان کی آمد پر اپنے کاشانے کو سجاتا ہے. زمین بنی اور زمین میں نشیب و فراز بنائے، بلندی بنائی، پستی بنائی، گویا کہ انسان کے لیے نشستیں تعمیر کی جا رہی تھی. اور یہ سب کچھ کرنے کے بعد اس نے آپ سے کیا چاہا؟ فرمایا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. ہم نے تجھے سننے کے لیے کان دیے، سوچنے کے لیے دماغ دیا، دیکھنے کے لیے آنکھیں دی، اور تم سے میں کچھ اور نہیں چاہتا ہوں، بس یہ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تم میرا شکریہ ادا کرتے رہو.
इंसान की मजबूरी ये, इंसान की तीरा बख्ती ये कि ये सब कुछ करने को तैयार था, शुक्रगुजार बनने पर तैयार नहीं था। ये कभी यहूदी बना, कभी ईसाई बना, कभी मुसलमान बना, कभी मोमिन बना, अगर नहीं बनने पर तैयार कि ये उसका बंदा बन जाए, क्योंकि जब तक उसकी बंदगी का चिराग रोशन नहीं होता, न कुरान से हिदायत मिल सकती है, न पैगंबर का फरमान समझ में आ सकता है। इसने गुफ्तगू का आगाज वहां से किया जहां जिंदगी खत्म होती थी। मैं वहीं से शुरू कर रहा हूं जहां कल गुफ्तगू को छोड़ा था। आज भी एक पोस्ट सोशल मीडिया पर बरज़ख के उन्वान पर ज़ेरे गर्दिश है। ये बरज़ख जिंदगी का अमल है। देखिए, मैं तो थका हुआ हूं, लेकिन आप मुझसे ज्यादा थके हुए। उन्वान पर बात करते हुए 15 मिनट में बात खत्म हो जाएगी। अगर सुनने का इरादा है तो फिर सलावात इस तरह पढ़िए। अब मेरे साथ रहिएगा, मुझे एहसास तन्हाई ना हो। जबरदस्ती सुनाना मेरी आदत ही नहीं है। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु देखो अजीजों, बरज़ख का अमल दुनिया के इख्तिताम पर और आखिरत के आगाज पर होता है। बस तमीज़ में फकत एक जुमला कहूंगा, यानी जो इस आलम दुनिया को आलम आखिरत से न मिलने दे, उसको बरज़ख कहते हैं। और ये बरज़ख फकत आलम में ही नहीं, पानी में भी होता है। याद दिलाऊं, समंदर में मीठा भी पानी है और खारा पानी भी है। फरमाया कुरान ने कि हमने इन दोनों के दरमियान में एक बरज़ख करार दे दिया है जो मीठे पानी को कड़वे पानी से मिलने नहीं देता। क्या बात है, वाह वाह वाह। समझ गए अजीजों, कह क्या रहा हूं? ये मीठा पानी क्या है, ये कड़वा पानी क्या है? फरमाया मीठा पानी वो लोग हैं जो गौर व फिक्र से काम लेते हैं, कड़वा पानी वो है जो सुम्मुल बुकमुल बनकर कलमा पढ़कर आगे बढ़ते रहते हैं। ठीक है ना? जरा सी रहमत और कर लीजिए, आगे तशरीफ ले आइए। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु नहीं चलेंगे सब चलेंगे तो बंद हो जाएगा। गर्मी हो जाएगी सर जब हो जाएगी तो चलेंगे। अच्छा, और अब जो आएगा यहाँ ये सर्दी लग रही है तो बंद। उससे कोई दरखास्त ना करे, आगे आए, जहां जगह मिले बैठ जाए। अब तवज्जो सिर्फ मेरी तरफ। तो उसने कहा कि देखो, हमने तुझे बनाया इसलिए कि तू पहले दुनिया में तब्दीली पैदा कर, लेकिन यहां ऐसा मालूम होता है मुसलमान में और किताब व कुरान में थियोक्रेसी बरज़ख का काम कर रही है। कुछ तो पहुंच गए, मेरी तरफ से सुभान अल्लाह। देखो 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 देखो, बरज़ख किसे कहते हैं? बरज़ख उस बारीक पर्दे को कहते हैं जो दो चीजों के दरमियान में हो और दोनों को मिलने लगे। के सामने है अंडे में सफेदी भी होती है, जर्दी भी होती है, दोनों अलग अलग रहती हैं। इसको बरज़ख कहते हैं। आपसे कहा यह गया था कुरान से मुत्तसिल हो जाना। थियोक्रेसी ने यह तय किया कि मुसलमान को बस कुरान से मिलने नहीं देंगे।
मिस्र के मुफ्ती मोहम्मद अब्दुहू ने कहा था कि जब से ईसाइयत ने अपनी किताब को बंद किया, उनका तरक्की का सफर शुरू हो गया, और जब से मुसलमान ने कुरान को बंद किया, उस वक्त से रूबल हवाल हो गए। भाई उन्होंने किताब को बंद किया, तरक्की का सफर क्यों शुरू हुआ? बंद क्यों किया किताब को? उन्होंने रियलाइज कर लिया, उन्होंने समझ लिया कि अब ये किताब किताब खुदा नहीं रही है, अहबार की राय बन गई है। अहबार जैसे आपके यहाँ मौलाना होते हैं, इस तरीके से अहबार होते हैं। उन्होंने किताब खुदा को बदल दिया है। उन्होंने कहा ये अल्लाह की किताब नहीं, ये बंद करो इसको। चूंकि बाद में आने वालों को तजर्बा हो गया ना, उन्होंने ये तो नहीं कहा किताब को बंद करो, उन्होंने ये कहा कि किताब पढ़ो जरूर, मतलब तुम ना समझना, हमसे पूछना। इसलिए किसी किताब में वो चीजें नहीं आई जो कुरान के साथ आ गई। क्या पहले तो आयत पढ़ी, इसके बाद फिर तर्जुमा किया, इसके बाद फिर तावील हुई, मेरे साथ है, इसके बाद तफसीर की गई। आयत कहां से आई थी? अल्लाह के पास से। आयत में कोई इख्तिलाफ नहीं है, किसी भी मुल्क का, किसी भी शहर का, किसी भी मुसलमान के घर का कुरान मजीद उठा के देख लो, जेर जबर का भी फर्क नहीं है। लेकिन तर्जुमा हर मुतरज्जिम का अलग है, तावील हर खतीब की अलग है, तफसीर हर मुफस्सिर की अलग है। इख्तिलाफ कहां से हुआ अजीजों, मेरे साथ हो? जब तक अल्लाह के कलाम को पकड़ा एक रहे, जहां से इंसानी राय दाखिल हो, फिरका फिरका हो गए। मोहम्मद वाले मोहम्मद तो एक फार्मूला तय हो गया, जिस चीज को भी अल्लाह की तरफ से माना है ना, उस पे फिर कभी इख्तलाफ नहीं हुआ। भाई हमने रसूल को अल्लाह की तरफ से माना ना, रिसालत पर इख्तलाफ नहीं हुआ। काबे को अल्लाह की तरफ से माना ना, काबे पर इख्तलाफ नहीं हुआ। किताब को अल्लाह की तरफ से माना ना, इख्तलाफ नहीं हुआ। कुरान को अल्लाह की तरफ से माना ना, इख्तलाफ नहीं हुआ। बस एक इमाम को और अल्लाह की तरफ से मान लेते। वाह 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 वाह। तो अब गुफ्तगू का आगाज कर रहा हूं, लेकिन एक जुमला कहने पर मजबूर हूं, और अमर तो काबिल तारीफ है, अहबाब सुनते भी हैं और पूछते भी हैं। क्या आपने ये कहा कि आखिरत के बजाय दुनिया में काम करो? हमें तो ये कहा गया था कि आखिरत के लिए जियो। मैंने ये कब कहा? मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कहना चाहता हूं आखिरत के लिए दुनिया में उज़्वे नाकारा न बनो। आखिरत के लिए दुनिया में कार आमद बनो। लेकिन हमारी मुश्किल का आगाज उस वक्त हुआ जब थियोक्रेसी ने दीन को मजहब बना दिया। पहुंचा ये लफ्ज आप तक? दीन और मजहब में क्या फर्क है? एक ही तो है? नहीं, एक नहीं है। पूरे कुरान में बिस्मिल्लाह से वन नास तक लफ्ज मजहब नहीं है, फकत दीन है। इन्होंने मजहब बनाया, लोगों ने मजहब कबूल कर लिया। पता फिर क्या हुआ? फिर हुआ ये
کہ مذہب ایک ایسے وظیفے کے لیے رہا جس کے نتیجے کے لیے بہت انتظار کرنا پڑتا ہے. نماز آج پڑھی جی، ثواب کب ملے گا؟ آخرت میں. یعنی کام یہاں کریں گے ثواب آخرت میں، تو کتنا لمبا ڈیوریشن ہے کہ آپ کو انتظار کرنا ہے. افسوس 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 افسوس، اپنے ثواب کے لیے انتظار کرنے پر تیار ہے، ایمان کے لیے انتظار نہیں. اچھا، جو نماز پڑھی اس سے دنیا میں کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. ثواب آخرت میں ہے نا. دنیا میں کیا ہوا؟ روزہ رکھا، کیا ہوا؟ کچھ نہیں. صبح سے شام تک ہم گئے پیاسے بھوکے رہ کر. آخرت میں ملے گا. آج رات بھر نیند آ رہی تھی، دعا کی کتاب کے ورقے پلٹ پلٹ کر دیکھ رہا تھا کب ختم ہوگی، لیکن جاگنا ضروری تھا. مذہب کا حکم ہے. اور کوئی پوچھے ان سے، اللہ نے رات سونے کے لیے بنائی ہے. میرا عنوان یہ نہیں ہے، بس گزر رہا ہوں خالی، ہے نا. یاد رکھنا، جو دنیا اور آخرت کو منقطع کر دے وہ مذہب ہوتا ہے. جو دین اور آخرت کو ملا دے، جو دنیا اور آخرت کو ملا دے وہ دین ہوتا ہے. جو کاٹ دے، جو ڈسکنیکٹ پیدا کر دے دنیا میں آخرت میں، وہ ہے مذہب. جو اس کو برزخ کی طرح دنیا کو آخرت سے ملا دے وہ ہے دین. اور دین کے ہر عمل کا ریوارڈ دنیا ہی میں شروع ہو جاتا ہے. مجھے گفتگو کو اس مرحلے پر تفصیلات سے بچتے ہوئے بڑھنا ہے، لیکن ایک بات کہتا ہوں، دنیا ہی سے آغاز ہو جاتا ہے. دیکھو، کہنے لگے جنت ملے گی، جہنم ہوگی. یہ جنت و جہنم کہاں پیدا ہوتی ہے؟ ابھی آپ نے غور کیا کہاں پیدا ہوتی ہے بھائی؟ دیکھیے عزیزان محترم، قرآن کہتا ہے کہ جہنم کے شعلے فقط آخرت کے لیے نہیں ہیں. سورہ بقرہ، وقودھا الناس والحجارہ. بھئی آگ کا ایندھن پتھر بھی ہوتا ہے، آگ کا ایندھن آدمی بھی ہوتے ہیں، انسان بھی ہوتے ہیں. انسان کوئی آگ پکڑنے والی مخلوق ہے. کیسے ہوتے ہیں؟ نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدہ. آگ کے شعلے تو دل سے بلند ہوتے ہیں. آپ نے سنا نہیں کئی لوگوں کو یہ کہتے ہوئے میری زندگی جہنم بن گئی ہے. اب جنت کا کوئی نظارہ میں نہیں دے سکتا آپ کو، یہ کہتے سنا نا کہ زندگی جہنم بن گئی ہے. بھائی جنت اور جہنم آخرت میں تو ملے گی، لیکن جنت بنانے والا بھی تو ہے، جہنم بنانے والا بھی تو ہے. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. اور محمد و آل محمد صلوات یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، عمل سے زندگی بنتی. اچھا، جو نیکی کرو گے اللہ اس کا اجر دے گا، اتنا ہی ہے. آپ بھول گئے، میں نے کہا نا آپ مجھ سے زیادہ تھکے ہوئے. دیکھو، جو نیکی کرو گے اس کے 10 گنا ملیں گے. گناہ کرو گے تو ایک ہی، نیکی کے 10. یہ مسلمان کیسا ہے؟ اگر پوری زندگی نیکی میں گزار دے تو ایک جنت پر مطمئن ہو جاتا ہے. کتنے لوگ آتے ہیں میرے پاس، وہ کہہ رہے ہیں جہنم میں جائیں گے، وہ کہہ رہے ہیں جہنم میں جائیں گے. میں نے کہا تمہیں پرواہ کیا ہے؟ اور تم کو تو بالکل جنت کی طلب نہیں ہونا چاہیے. جنت کی طلب وہ کرے جو جنت کے بعد بننے والوں سے لے رہا ہو. عبداللہ ابن مسعود نے
बीबी फिजा से कहा, फिजा तुमने तो जन्नत बना ली, तुम्हारी जन्नत तो पक्की है, इसलिए कि तुमने इस घराने की खिदमत की है। फिजा कहने लगी, मुद्दतों बैठे सोहबत रसूल में, मुद्दतों तुमने किताबे खुदा को सुना, लेकिन अब भी जन्नत जन्नत कर रहे हो। अरे जन्नत तो वही है जहाँ मेरी शहजादी जहरा रहती है, जहाँ मेरे शहजादे हसनैन रहते हैं। मोहम्मद वाले मोहम्मद बात आप तक पहुंची? तो इसीलिए दीन ने कहा, रब्बाना आतना फिर दुनिया हसना व फिर आखिरत हसना। देखो, यतीम के सर पर तुमने दुनिया में हाथ रखा है, तभी तो आखिरत की नेकियां कमा ली है। तो आखिरत बन कहाँ रही है? दुनिया में बन रही है ना। चलो नमाजी की मिसाल देते हैं, नमाज बदन से यही पढ़ी है ना, चलो वही मिलेगी जन्नत, लेकिन पढ़ी यहाँ है, मिलेगी वहां। मैं तो कल यही कह रहा था, दुनिया मज़रातुल आखिरा, बीज दुनिया की जमीन पर बोते जाओ, फसल आखिरत में काट लेना। लेकिन दुनिया को छोड़ो, दुनिया से मुनक़ता ना होना। तुमने एक आदत बना ली है कि तुम वजीफे पढ़ते रहते हो, बड़ी मेहनत मुशक्क़त करते हो, उसके बाद जो पैसे जमा होते हैं किसी गैर मुल्की कंपनी को पैसे देकर वो गाड़ी खरीद लेते हो। लूजर कौन होता है बिजनेस की इस्तिलाह में? जो कैश देता है। जब लूजर तुम हो तो गालिब तुम कैसे रहोगे? अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, उसने कहा तुमको गालिब रहना है अगर मोमिन हो। इसीलिए अजीजों, उसने दुनिया से रिश्ता जोड़ने के लिए अपने उस इल्म को, गुफ्तगू का आगाज कर रहा हूं, जो कागज पर नहीं था, किताब बनाकर दुनिया में भेजा। किताब क्या है? इल्म इलाही। इल्म इलाही कागज पर होती है। मेरे ज़हन में अपनी चौथी किताब महफूज है, कागज पर है। नहीं, किताब तो इल्म का नाम है। ये लफ्जों का जामा पहना के भेजा क्यों? और कहा शायद अब भी ना समझो, तो कहीं उसने किताब कहा, कहीं उसने कुरान कहा। मैं मुत्तसिल हो गया। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबो ला रैबा फीह। हमने जो किताब भेजी है इसमें कोई शक नहीं है। ज़ालिकल किताबो ला रैबा फीह। किताब के लिए नहीं कहा कि आएगी तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाएगा। किताब के लिए नहीं कहा कि आएगी तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाएगा। कुरान के लिए कहता है, ला अंज़लना हाज़ल कुराना अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह। अगर ये कुरान नाजिल कर देते ना पहाड़ पर, तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाता। किताब के लिए का शक नहीं, कुरान के लिए नहीं का शक है, या शक नहीं है। नहीं जिक्र हुआ। चलो एक बात और कह दूं, आप जाग जाओ और पहुंचेंगे फिर इंशाअल्लाह इसी सफर में, इस मंजिल पर। ये नहीं फरमाया किताब अली के साथ, अली किताब के साथ, फरमाया कुरान माल अली वल अलियो माल कुरान। अच्छा, जब छोड़ने लगे तो ये नहीं कहा कुरान छोड़ कर जा रहा हूं, फरमाने लगे इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तक़िल किताब अल्लाह। तो हमारे समय बहुत जल्दी में सफर करना चाहते हैं। देखो, सुन्नत गदीर यही है, जो पीछे रह गए उनका इंतजार कर लो। ये किताब और कुरान एक है या अलग है? मैं कह रहा हूं किताब और कुरान दो हैं, लेकिन ऐसे दो हैं कि किताब के बगैर कुरान नहीं मिलती,
کتاب کے بغیر قرآن نہیں ملتا، قرآن کے بغیر کتاب نہیں ملتی. قرآن کتاب کی تفصیل لیے ہوئے ہے، کتاب اپنی آغوش میں قرآن لیے ہوئے ہے. وجود دو ہیں، نام دو ہیں. یہ اس لیے اس نے کہا کہ اگر کوئی ایسا وجود مل جائے جو ہو تو دو، لیکن آپس میں ایسے متصل ہو، اگر دوسرے سے رشتہ ٹوٹے تو پہلا بھی ہاتھ سے جائے. اگر پہلا مل جائے دوسرے سے تعلق نہ ہو. دونوں اس طریقے سے الگ الگ ہو کر بھی ایک ہیں. اس کے پاس سے کوئی دو چیزیں تو آ ہی نہیں سکتی تھی. کیوں نہیں آ سکتی تھی؟ لا یصدر من الواحد الا الواحد. واحد سے جو چیز صادر ہوتی ہے وہ واحد ہوتی ہے. یہ دو کیوں؟ دو کیوں؟ بھائی سمجھا یہ رہا ہے کہ کتاب ہے. کیسی؟ سنو، میں نے ابھی آپ سے کہا کہ کتاب علم خداوندی ہے. پھر قرآن نے کہا یہ کتاب مستور بھی ہے، سطروں میں لکھی ہوئی کتاب، تو یہ والا مستور بھی ہے. یہ کتاب کتاب مرقوم بھی ہے، لکھی ہوئی کتاب. یہ کتاب کتاب منشور بھی ہے، اور یہ کتاب کتاب مبین بھی ہے. اگر سمٹے تو نقطہ بن جاتی ہے، پھیلے تو کتاب مبین ہو جاتی ہے. محمد محمد صلی اللہ. سمٹے تو نقطہ، پھیلے لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. کروں کہ قیامت تک کے احکامات اس میں 114 سوروں میں دو دفتیوں کے درمیان میں کیسا مجمع کمالات اور جامع صفات بنایا. کیسا؟ تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں. قرآن مجید کی 500 آیات ہیں جو احکامات سے متعلق ہیں. دیکھیں ان چہروں کے ساتھ تمہیں چھوڑتا ہوں، آگے چلتے ہیں، اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تیار ہے تو پھر یہ بات کریں گے. 500 آیتیں احکامات سے متعلق ہیں، اور ان میں سے کچھ صریح ہیں، کچھ غیر صریح ہیں. صریح جو کلیئرلی سمجھ میں آتی ہیں، کچھ چیزیں جو سمجھ میں نہیں آتی. اور بعض مفسرین نے کہا 513 آیتیں ہیں جو احکامات سے متعلق ہیں، جن میں سے 400 صریح ہیں اور باقی غیر صریح ہیں. قرآن کی آیتیں کتنی ہیں؟ 6666 آیات قرآن میں ہیں. احکامات سے متعلق کتنی ہیں؟ 500. یہ مفتی جب بھی بات کرتا ہے قرآن سے تو محض نماز و روزے سے آگے نہیں بڑھتا. بھائی 6100 آیتیں انسانوں سے متعلق ہیں، کیوں گفتگو نہیں کرتا؟ اچھا سنو پھر کیا ہوا. پھر اس قرآن میں کہیں حکم دیتا ہے، کہیں حکم نہیں دیتا، مگر حکم ہوتا ہے. کہیں حکم ہوتا ہے مگر حکم دیتا نہیں ہے. آیت پڑھو. ان الصفا، میرے ساتھ رہنا ایک ایک لفظ پر. ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ. صفا و مروہ اللہ کی شاعر میں سے تو شاعر. فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم. کیا کہا؟ صفا و مروہ اللہ کی نشانیاں ہیں. جو کوئی حج کرے یا عمرہ کرے اس پر گناہ نہیں ہے اگر وہ صفا و مروہ کے درمیان میں صحیح کرے. صفا و مروہ کے درمیان صحیح ارکان و مناسک حج میں شامل ہے، واجب ہے.
لیکن قرآن مجید نے یہ نہیں کہا واجب ہے. کیا کہا؟ فلا جناح، گناہ نہیں ہے. وہ ٹھہرنا. فإن اللہ شاکر علیم، اللہ شکر گزار بھی، اللہ جاننے والا بھی. نماز کس کا حکم تھا؟ روزہ، حج، زکات سب اللہ کا حکم تھا نا. کسی کے بارے میں فرمایا جو نماز پڑھے گا میں اس کا شکر گزار، جو روزہ رکھے میری طرف سے شکریہ. لیکن صحیح صفا و مروہ کے لیے کہتا ہے ان اللہ شاکر علیم. کیوں؟ اس لیے نماز و روزہ فقط اس کے لیے تھی، صحیح و مروہ کسی بیوی کی یاد میں ہے. اب مجھے معاف کر دینا لیکن کہہ رہا ہوں وہ تو خالص خالق کے لیے تھی نا، اس میں تو ایک مخلوق بھی شامل ہے نا. یہی تو اسلام کا راز ہے. بندوں سے رشتہ جوڑ پھر ہم سے متصل ہو. جو بندوں کا احترام نہیں جانتا ہمارا احترام کوئی معنی نہیں رکھتا. چلو ایک مثال اور دیتا ہوں. نماز کس کی؟ اللہ کی. اور سلام آ کر جو ایک دوسرے کو کرتے ہیں کون؟ مومنین، مسلمان، نمازی، پرہیزگار. اچھا، نماز اللہ کی پڑھ رہا ہے، ایک بندہ مسجد میں آیا، اس نے آپ کو سلام کر دیا. نظر انداز کر اس کا سلام ہے. یہ سلام ہے بندے کا، نماز اللہ کی. کہ نماز کی حالت میں رہے مگر اس کے سلام کا جواب دے. یہ بڑی بحث ہوتی ہے واجب کی اور مستحب کی. سلام کرنا مستحب، جواب دینا واجب. واجب کرنے والا یعنی جواب دینے والا پہلے جنت میں نہیں جائے گا، جو پہلے سلام کرے گا وہ جنت میں جائے گا. اس لیے کسی کے گھر کی وسعت دیکھ کر وہاں کہیں مسجد نہ بنا دینا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں، ڈاکٹر نقوی صاحب بیٹھے ہیں، دیکھو نا گھر بڑا ہے. میں نے کہا چلو بھائی، اور عزت و احترام بھی بہت کرتے ہیں حضرات. تو ہم نے کہا بھائی یہاں پر تھوڑی سی ایک دیوار بنا لیتے ہیں، وہ اللہ کی نماز پڑھا کریں گے. ہو جائے گی نماز؟ ہو جائے گی؟ نہیں ہو. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جگہ کسی اور کی ملکیت ہے. پتا چلا اگر کسی کی، جملے یاد رہیں، اگر کسی کی ملکیت ہو اس پر قبضہ کر کے اس کی بھی نماز پڑھی جائے تو نماز قبول نہیں ہوتی. اور کہتا ہوں کسی کے گھر گئے ہوئے، نماز کا وقت ہو گیا، مطلب بیٹا نماز شروع کر. نہیں بھائی نہیں ہوگی جب تک صاحب خانہ اجازت نہ دے دے. بھائی پیغام آپ کے حوالے کر رہا ہوں. وہ سمجھانا یہ چاہ رہے کبھی خالق کے حق کا سہارا لے کر بندوں کا حق نہ چھیننا. جو بندے کا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو اللہ کے بندوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا ہمارا کیا شکریہ ادا کرے. ویسے زیادہ نہیں آگے بڑھتے ہیں، بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے. دیکھو پہلی آیت فلا جناح. اچھا، حالت سفر میں نماز قصر ہے اور قصر واجب ہے، مستحب نہیں، واجب ہے. اگر پوری پڑھو گے سفر میں تو نماز نہیں ہے. ٹھیک ہے. ارشاد ہوا وَإِذَا سورہ نساء ہے وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، جب تم سفر کر رہے ہو زمین میں، فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ، تم پر گناہ نہیں ہے اگر نماز قصر کر دو. واجب ہے لیکن کیا فرمایا؟ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ، تم پر گناہ نہیں ہے. ان خفتم، اگر خوف ہو. ان یفتنکم الذین کفروا ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، کافر تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے واجب، حکم کی طرح نہیں ہے. ایک مثال اور دیتا ہوں. رضاعت، سمجھیے رضاعت، بچے کے دودھ پینے کی عمر 2 سال ہے. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ بچوں کو مائیں 2 سال تک دودھ پلائیں، حکم نہیں دیا.
خبر دی والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعہ ہے حکم آئی خبر ہے مائیں بچوں کو 2 سال تک دودھ پلائیں گی. آپ دیکھ رہے ہیں حکم کس طرح ہے. ایک اور آیت لو اتا امر اللہ اللہ کا امر آ گیا. صیغہ ماضی کا ہے آئے گا یعنی لفظ ماضی کا ہے مطلب مستقبل ہے. اور بتاؤں آپ کو آپ کی زندگی سے ایک مثال دیتا ہوں. ماشاءاللہ اکثریت شادی شدہ حضرات کی ہے. نکاح خانی میں جو صیغہ نکاح خان پڑھتا ہے وہ ماضی کے صیغے میں ہے. انکاح تو ماضی مطلق کا صیغہ ہے لیکن اپلائی مستقبل میں ہوگا. صیغہ پڑھنے کے بعد جاری ہوتا ہے پہلے نہیں ہوتا. کیا مطلب ہے؟ اسی طرح صرف سورہ بقرہ سے 500 احکامات مستنبط ہوتے. پھر تصحیح کر لیجیے. آپ کہیں گے میں نے 513 کہا تھا. 513 آیتیں ہیں 500 احکامات سورہ بقرہ سے. اچھا ایک اور مختصر آیت وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَهُ ضرور ظاہر الاسم وباطنہ. کتنا لفظ ہے اس میں؟ ضرور ظاہر الاسم وباطنہ. 4 الفاظ. 4 الفاظ کی اس آیت سے 800 احکامات مستنبط ہوتے ہیں. سوال یہ ہے میں آپ سے پوچھتا ہوں مفتیان دین سے پوچھتا ہوں قرآن سے نماز کی ترتیب بتاؤ. بتا سکتے ہو آپ مجھے قرآن سے نماز کی ترتیب؟ مغرب میں کتنی رکعتیں ہیں قرآن سے بتاؤ. نہیں بتا سکتے. تو قرآن میں ہے تو سب کچھ. لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. تم کیوں نہیں بتا سکتے؟ کہا ہے تو سب کچھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. یقین تو یہی ہے ایمان تو یہی ہے اطمینان تو یہی ہے لیکن بتا نہیں سکتے. کیوں؟ کہ تو نے خود ہی تو کہا قرآن نقطہ ہے. آج میں دیکھ رہا ہوں رضا جیوانی کی چہرے پریشانی. دیکھیں قرآن تو ایک سیڈ ہے بیج ہے. بیج ہر جگہ پودا نہیں بنتا. ہاتھ پہ رکھو پانی ڈالتے جاؤ بیج سے کوپل نہیں نکلے گی. صندوق میں رکھ کے تالا لگا دو کوپل نہیں نکلے گی. لیکن جیسے ہی آپ اس کو زمین کے حوالے کریں گے تو پھر کوپل نکلے گی اور درخت کی نشو و نما قابل دید ہوگی. حالانکہ پورا درخت سمٹا ہوا اس چھوٹے سے بیج میں موجود تھا. لیکن نشو و نما وہی ہوتی ہے جہاں کے لیے قدرت نے اسے خلق کیا ہے. اگر قرآن سے احکام کو سمجھنا چاہتا ہے تو ان سینوں میں دیکھ جن کے لیے کتاب خدا کو نازل کیا گیا ہے. جب ان سینوں میں دیکھو گے تو ہر لفظ شاداب گلشن نظر آئے گا. جب بات ختم ہوئی اور دیکھیے میں چاہتا ہوں 9:30 پر میری گفتگو کا آغاز ہو جائے. آپ حضرات بھی اسی طرح آئے انتظامیہ بھی اس گزارش کو اپنے ذہن میں رکھیں. کل تھوڑی سی توازت ہوئی تھی میں معذرت چاہتا ہوں. میری خواہش یہ ہوتی ہے کہ 10:15 بجے یا 10:20 پر ہماری گفتگو تمام ہو جائے. اچھا یہ قرآن مجید کے احکامات میں نے عرض کر دیا. اچھا یہ قرآن مجید کے احکامات کی شان کے ساتھ وہ سورہ کہف پہلی آیت الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا. ہم اس اللہ کے لیے جس نے اس کتاب کو اپنے عبد پر نازل کیا
वल्लम यजअल लहू इवाजा, और इसमें किसी किस्म का टेढ़ नहीं रखा, खम नहीं रखा, इसको कायम बनाया। समझ रहे हो, किताब कायम है। अंज़ला अला अब्दिल किताब, अब पर किताब नाज़िल। तुम क्या करो, तुम ये करो, वज़्कुरुल्लाह, तुम इस किताब का जिक्र किया करो। इतना मुश्किल लफ्ज़ तो नहीं था। तुम जिक्र करो, क्यों? सूरह हिजर, इन्ना नानो नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने जिक्र को नाज़िल किया। कुरान को क्या कहा? जिक्र कहा। मैं क्या कहता रहा आपसे कल की गुफ्तगू में? फिक्र करो। कभी गौर किया जिक्र में और फिक्र में क्या फर्क है? थोड़ी सी तो आपके फहमो इदराक की जिम्नास्टिक भी होना है ना। क्या है जिक्र और फिक्र में फर्क? तुम क्या करो? जिक्र करो। कायनात में फिक्र करो। सोचे में पड़े, देखिए ना, अभी तो मैं नहीं करना है ना। देखिए अलीरा ने मोहतरम, फिक्र उस चीज में होती है जिसका इल्म नहीं होता, जिक्र उस चीज का होता है जिसका इल्म होता है। देखिए ना, बच्चों के लिए मिसाल देता हूं। देखिए, अगर ऐसा हो कि इस हिसार, इस दीवार का इस बिल्डिंग के नजदीक है, बिल्डिंग के इर्द गिर्द है, उसमें सुराख हो जाए, तो आप सब मिलकर सोचेंगे ये कैसे हुआ। एक साहब जो मजलिस में कल नहीं थे, वो आकर आपसे पूछे कल तकरीर में क्या कहा गया था, आप कहेंगे मैं बता देता हूं, अभी जिक्र कर देता हूं क्या कहा गया था। क्यों? इसका इल्म था मैंने क्या कहा, लेकिन हादसा कैसे हुआ इसका इल्म नहीं था। वो कहता है हमने इस किताब को नाजिल किया, तो जिक्र कर, मानना पड़ेगा जब ये किताब खुदा नाजिल हो रही थी कोई ऐसा मौजूद था, कोई ऐसा मौजूद था जो आदम को भी जानता था, जो नूह को भी जानता था, जो इब्राहिम को भी जानता था, जो मूसा से भी वाकिफ था, जो ईसा से भी वाकिफ था। और नहीं करते हो? कुरान मजीद बार बार कहता है याद करो उस वक्त को जब हमने फरिश्तों से कहा कि हम जमीन में खलीफा बनाने वाले हैं। याद करो उस वक्त को जब नूह ने कश्ती बनाने का इरादा किया। याद करो उस वक्त को जब मूसा हमसे मिलने के लिए आए। याद उसी को दिलाया जाता है जो मौके पर मौजूद होता है। तो अब तुम करते रहो कुरानी आयतों का वजीफा, समझते रहो जिक्र। जिक्र तो वही है जिसके लिए उसने कहा ज़य्यिनू मजालिसकुम बिज़िक्रि अली इब्न अबी तालिब। दलील हदीस से आ गई है। मैंने वादा किया कुरान से, नहीं हम कुरान से बात करते हैं, कुरान से बात करते हैं। इरशाद हुआ सूरह कहफ, मा अशहदतुहुम खल्क़स समावाति वल अर्ज़ वला खल्क़ अनफुसिहिम वमा कुन्तु मुत्तख़िज़ल मुदिल्लीना अज़ुदा। मैंने इनको जमीन व आसमान की खिलकत का गवाह नहीं बनाया, ये तो अपने खल्क के वक्त भी मौजूद नहीं थे। मैं मफलूज बाजुओं को सहारा नहीं बनाता। अबूदा है दाल, ये जो कोनी से कंधे तक का हाथ होता है ना, इसको अगद कहते हैं। वो कह रहा है जब मैंने बनाया तो ये तो उस वक्त थे ही नहीं। ये कहां से बयान कर रहे हैं? क्योंकि ये तो उज़्वे मुअत्तल हैं, इनका बाजू तो मशरूर हो चुका है।
مفلوج ہو چکا ہے. میں ایسا نہیں ہوں کہ ان کمزور لوگوں کو اپنا سہارا بناتا ہوں. معلوم ہوتا ہے کوئی ایسا تھا جس کو اس نے زمین و آسمان کی خلقت کا گواہ بنایا تھا. اور جس کو گواہ بنایا تھا نا پھر اس کی خلقت کیسے ہوئی تھی. اب ہمارے یہاں تو سوچ جتنی ہے، کہتے ہیں کہ حیا کا جوہر نکالا، سرکار ختمی مرتبت کی آنکھیں خلق. اچھا تو ابھی میں نے آپ سے کہا لا یصدر من الواحد الا الواحد، ہے نا، ایک سے ایک ہی بنتا ہے. وہ ایک کون تھا؟ اللہ. اچھا انہوں نے بہت ٹھیک بات کی. وہ ایک کون تھا؟ اللہ. ہمارے کچھ احباب ایسے ہیں جن کو اللہ کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا. اچھا ٹھیک ہے بات، اللہ تھا اس وقت، میں تو فرقہ وارانہ گفتگو ہی نہیں کر رہا ہوں نا، اللہ تھا. اب دیکھو ابلیس کے اللہ ماننے میں کوئی شک ہے، لیکن کوئی گمراہ اس لیے نہیں ہوتا کہ اللہ کو نہیں مانتا، گمراہ اس لیے ہوتا ہے اللہ کے بنائے ہوئے کو نہیں مانتا. اللہ کے بنائے ہوئے کو نہیں مانتا. تو انہوں نے کہا بھائی کوثر کا جوہر لیا، سرکار ختمی مرتبت کا بدن بنایا. جنت کے نباتات لیے، اس سے سرکار دو عالم کا بدن اور سرکار دو عالم کے بدن کو خوشبو دے. بس یہی ہے نگاہ معرفت. اگر جنت سے بنے ہیں تو اس کا مطلب ہے جنت پہلے سے تھی نا. اگر کوثر سے بنے ہیں تو کوثر پہلے سے تھی نا. نہیں بھائی ادھر تو علم الہی تھا، بس ذوالجلال نے طے کیا لا یصدر من الواحد الا الواحد. وہ ہے نا اول، اول سے جو بنتا ہے وہ بھی اول ہی ہوتا ہے. اور یاد رکھنا کہیں تمہیں یہ فرمان نہیں ملے گا علاوہ آقا نامدار محمد مصطفیٰ کے فرمایا اول ما خلق اللہ نوری. اللہ نے اول بنایا. اول کون ہے کبھی بات کروں گا اگر موقع مل گیا اس گفتگو میں. اول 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 آخر اول ظاہر اول باطن. ایک مرتبہ اسی جگہ مقام پر میں نے اول و آخر کے عنوان پر 10 روز تک گفتگو کی تھی. اچھا تو بنایا، اور بنانے کے بعد جب ذوالجلال نے، الفاظ ساتھ چھوڑ رہے ہیں، جب ذوالجلال نے سایہ جلال کو دیکھا تو نگاہوں میں تپش تھی نا. جو محبت کی نگاہ ہوتی ہے اس میں بہت حرارت ہوتی ہے، اس میں بہت تپش ہوتی ہے. اب جو دیکھنے سے تپش پیدا ہوئی اس تپش سے شمس و قمر بنے، عرش و کرسی بنے، لوح و قلم بنے. کہ حبیب مسکرا کے تو دکھا. جب وہ مسکرایا تو تبسم سے جنت بنا دیا. حبیب تیرے دشمن بھی ہوں گے تو غضب میں بھی تو آئے گا. جب آقا غضب میں آئے جہنم بنا دیا. کہ سانس لے، سانس جو لیا تو پیغمبر کی سانسوں سے انبیاء کی روحوں کو خلق کر دیا. اب جب یہ سایہ ذوالجلال اس کے بارگاہ میں سجدے میں جھکا اور جو پسینہ آیا اس پسینے سے انبیاء کا بدن بنا دیا. بدن بنا دیا. تو پیغمبر کے پسینے کا ایک قطرہ بھی اس قابل ہے کہ فرشتے اس کو سجدہ کرے. فرشتے اس کو سجدہ کریں. بس جب یہاں تک بات ہوئی تو ایک مرتبہ قدرت نے، الوہیت نے سوچا یہ کیا ہوا، یہ بھی ایک میں بھی ایک. اب نگاہ کرم جو ڈالی تو ایک نور کے 5 ٹکڑے اور 5 کے 14 ٹکڑے کر کے کہا میں بھی ایک ہوں، تم 14 ہو کر بھی ایک ہو. وہی لفظ اول جو اس کے لیے، وہی لفظ اول جو نور محمد کے لیے فرمایا اولنا محمد واوسطنا محمد واخرنا محمد وکلنا محمد.
निसाब और होगा, इनका निसाब और होगा। बस आखिरी जुमला, भाई किताब में तेरा निसाब और होगा मुसलमान, इनका निसाब और होगा। एक जैसा निसाब न समझना, इम्तिहान होना सबका है लेकिन निसाब अलग अलग है। एक मिसाल दे दूं फिर बात आसान हो जाएगी। देखो निसाब इसलिए अलग, मैंने कहा इब्राहिम ने ख्वाब में देखा बच्चे को ज़बह कर रहे हैं, हुक्म बन गया। तुम ख्वाब में देख के ये काम ना करना, वो इब्राहिम का निसाब था, वाह वाह वाह। तुम्हारा नहीं है। बात वाले हो रही है। सरकार दो आलम ने ख्वाब देखा, सफर पर रवाना हो गए, वो उनका निसाब है, तुम्हारा नहीं है। चलो एक ऐसी मिसाल दूं, ये बच्चे भी समझ जाएंगे। एक बात बताओ, सलमान फारसी सच्चे थे या नहीं? सच्चे थे ना? मदीने में थे ना? मोबाइल में क्यों नहीं गए? एक बात कह रहा हूँ आपसे, इल्म ले लेना, इल्म हासिल करना और बात है, मारिफत को पा लेना बहुत मुश्किल है। आप में से कई हजरात पीएचडी होंगे, पढ़े लिखे होंगे। सलमान फारसी के पास ऐसी कोई डिग्री नहीं थी, लेकिन सलमान ने एहतजाज भी नहीं किया कि मुझे लेकर क्यों नहीं जा रहे। भाई सुनो, सलमान ने ख्वाहिश भी नहीं की कि मुझे जाना है। जो सिर्फ कलमा पढ़े थे वो कह रहे थे हम भी चलते हैं। सलमान से कहा जगह साफ कर दो, का अच्छा। भाई सलमान तुझे परेशानी क्यों नहीं, हैरत क्यों नहीं, मिन्ना अहल बैत की मंजिल पर है। क्या मैं जानता हूं सदाकत तो अच्छी चीज है, सदाकत आले मोहम्मद का निसाब और है, सलमान की सदाकत का एतमाद और है। ना बस बात खत्म की मैंने। तो क्या हुआ कि इनका निसाब अलग है, इसलिए कहा था बेदम यही तो 5 है मकसूद कायनात, खैरुन निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली। अब जैसे हाथ एक है, उंगलियां 5 हैं, ये अलग अलग है। भाई नूर एक है, रोशनियां 14 हैं, और फिर फराइल दिए गए। अच्छा, तो रसूल तो मुजस्सम किताब भी, मुजस्सम कुरान भी है ना ऐसे। अब उसने कहा कि देखो अगर चाहते हो जिंदा रहो तो जब ये बुलाए तो आ जाना, सुभान अल्लाह। जब अल्लाह बुलाए तो आ जाना। माबूद अल्लाह कैसे बुलाता है? आवाज देकर। कहा जो ये बुलाएगा ना वो हमारा ही बुलाना होगा। फिर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदिल्लाहि व रसूलिही। देखो इसके आगे खड़े ना होना और मेरे आगे खड़े ना होना। तो मुश्किल हो गई ना, रसूल के आगे तो खड़े, अल्लाह के आगे भी खड़े नहीं होना, तुम तो खड़े ही नहीं हो सकते। क्या नहीं, रसूल के आगे खड़े होना अल्लाह के आगे खड़ा होना है। तो रसूल का एहतराम अल्लाह का एहतराम है। रसूल की आवाज पर लब्बैक, अल्लाह की आवाज पर लब्बैक है, ठीक है ना। ये मकाम हो गया ना। अब अगर रसूल बैठे हों और कोई बीबी दरबार में आए और रसूल खड़ा हो जाए तो मुझसे कहना सैयदा का एहतराम रिसालत कर रही थी या सैयदा का एहतराम तौहीद कर रही थी। वो यही बीबी थी जब आती थी ना खिदमत में। अच्छा, किताब खुदा जब पढ़ रहे हो ना, कोई भी आ जाए, मसला समझ लो, खड़े ना होना, कभी खड़े ना होना। तिलावत कुरान कर रहे, कोई भी आ जाए तो खड़े नहीं होना। सरकार ने फरमाया जो कुरान पढ़ते हुए खड़ा हो जाता है वो ऐसा है कि उसने रोजा मुस्किर के साथ, शराब के साथ इफ्तार किया। कितना बड़ा गुनाह है ना। लेकिन हुसैन कुरान पढ़ रहे थे, बीबी ज़ैनब आ गई, हुसैन ने कुरान जमीन पर रखा, खड़े हो गए। क्या ये निसाब तुम्हारा है? इसलिए कि तुम सीख कर आलिम बनते हो, बीबी आलिमाए गैर मुअल्लमा है। बस गुफ्तगू तमाम हो गई। बस जब हुसैन चले थे ना मदीने से तो ज़ैनब ने भी कहा था भैया मैं भी तेरे साथ चलूं। फरमाया
ज़ैनब मेरे साथ तो चलना, मगर जाने से पहले अब्दुल्ला से इजाजत ले। ज़ैनब अब्दुल्ला से इजाजत लेने के लिए गई। इधर हुसैन के हाथ बारगाह रब्बुल इज्जत में उठ गए, परवरदिगार ज़ैनब को इजाजत दिलवा देना, वरना तू ही बता दे कल शाम के बाजार में नंगे सर कौन फिरे। ज़ैनब को इजाजत मिल गई, काफिला रवाना हुआ, मक्के पहुंचा। दुनिया ईद की तैयारियों में मसरूफ थी और हुसैन इब्न अली मुस्लिम की बच्ची के सर पे हाथ रख रहे थे। खानदान नबूवत की बच्ची थी। एक मर्तबा कहती है, चचा जान आप तो मेरे सर पर इस तरह हाथ रख रहे हैं जैसे कोई यतीम के सर पे हाथ रखता है। फरमाया आतिका आज से मैं तुम्हारा बाप। सफर जारी रहा। मुहर्रम की दूसरी थी, हुसैन इब्न अली करबला पहुंचे। घोड़ा चलते चलते रुक गया। जाकिरीन कहते हैं कि मौला ने घोड़े बदले, लेकिन कोई घोड़ा आगे बढ़ने पर तैयार नहीं हुआ। मेरा दिल ये कहता है जुल्जना ने जब सर को झुकाया ना, आगे बढ़ने से इनकार किया ना, हुसैन ने कोई घोड़ा नहीं बदला, इसलिए कि ये वो राकिबान है, दोष रसूल का घराना है कि जहां जानवर भी अपनी मंजिल पहचानता है। वो जब हुजूर पहुंचे थे ना मदीने में, हर साहबी चाहता था रसूल उसके घर पे कयाम करे। आपने फरमाया जहां मेरा नाका ठहरेगा मैं वहां ठहरूंगा। अगर नाका सरकार दो आलम की मंजिल को पहचान सकता है तो राकिबे दोष रसूल हुसैन का घोड़ा मंजिल को क्यों नहीं पहचान सकता। बस अब हुसैन ने हुज्जत तमाम की। एक मर्तबा जमीन पर तशरीफ लाए और फरमाया करीब के रहने वालों को बुलाओ। बनु असद बुलाए गए। तो बनु असद इस जमीन का क्या नाम है? उन्होंने कहा मौला इसे मारिया कहते हैं। का कोई और भी क्या नाम है? कहा इसे गाजरिया भी कहते हैं। और भी कोई नाम है? मौला इसे शत्ते फरात भी कहते हैं। का और भी कोई नाम है? कहा इसे नैनवा भी कहते हैं। कोई नाम तुम भूल रहे हो। तो एक मर्तबा बनु असद के जवान कहते हैं इस जमीन को करबला भी कहते हैं। बस ये सुनना था। मौला ने फरमाया वक़फ़ू वला तरहलू, ठहर जाओ, आगे न बढ़ो, बस आ गई हमारी मंजिल। बनु असद ने हाथ जोड़े, मौला ये जमीन भी आपकी, हम भी आपके गुलाम, लेकिन मौला यहाँ कयाम ना करें। हमने अपने बुजुर्गों से सुना है जो भी अल्लाह का बरगजीदा इस जमीन पर आया है किसी न किसी मुसीबत में मुब्तला हुआ है, मौला यहाँ कयाम ना करें। फरमाया क्या तुम समझते हो कि मुझे नहीं मालूम? बनु असद मैं जमीन को खरीदना चाहता हूँ। 60,000 दरहम पर जमीन करबला खरीद ली गई। इसके बाद बनु असद को मुखातब करके सुल्तान करबला ने कहा सुनो बनु असद, हम यहाँ रहने के लिए नहीं आए, हम यहाँ मारे जाने के लिए आए हैं। तुमसे सिर्फ इतना कहना है जब कातिल हमारे लाशें छोड़कर चले जाए तो आके हमारी लाशों को सुपुर्दे खाक कर देना। बनु असद ने सर झुका दिया। जब बनु असद चले ना तो मौला ने कुछ सोचा और फरमाया लोगों जब घरों पे जाओ ना तो जरा अपनी बीवियों को, अपनी औरतों को भेज देना। थोड़ी देर में औरतें भी सुल्तान करबला की खिदमत में हाजिर हो गई। फरमाया सुनो, हो सकता है किसी खौफ या मसले से तुम्हारे मर्द हमारी वसीयत को याद न रख सके। अगर मर्द भूल जाए ना तो कभी तुम ही ऐसा करना, हम आगे हमारी लाशों को जमीन में छुपा देना। औरतें भी चली। जब जाने लगी ना तो एक मर्तबा कहा घरों पे जाओ ना तो अपने बच्चों को कह देना असगर के बाबा ने बुलाया है। औरतें घर पहुंची, बच्चे मौला की खिदमत में हाजिर हुए। मजलूम करबला कहते हैं बच्चों हो सकता है तुम्हारे बड़े भूल जाए मजबूरियात दुनिया में, किसी दिन खेलते हुए तुम ही ऐसा करना, शाम के वक्त इस तरफ आ जाना और ये खेल खेलना, एक मुट्ठी मट्टी की उठाना, हमारी लाशों पर डालते